बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको जादू की, जिन्नात की ऐसी अलामात बताना चाहता हूँ जिन्हें आमिलीन जादू या जिन्नात समझते हैं। उनके लिए चिल्ले वज़ाइफ करते हैं, जिक्र अस्कार करते हैं, तस्बीहात करते हैं, नकश तावीज़ देते हैं, डोरियां बांध कर देते हैं, चीज़ें पढ़ कर देते हैं। अगर कोई मरीज आता है, आप उसको उसका जायजा लें, उसकी तशखीस करें। जब आपको एक बात मालूम हो जाए तो दूसरी बातें फिर आप आहिस्ता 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 बताते जाएं कि आपको ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है। मर्द आए तो उसके लिए क्या है, औरत आए तो उसके लिए क्या है। ये एक ऐसा सिलसिला बन जाएगा कि जो आपके तजर्बे से ताल्लुक रखेगा। जब आप तजर्बाकार हो जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह उम्मीद है कि फिर आप आदमी को देखते ही, उसकी आदत और हरकत को देखते ही आप कह देंगे कि इसे फला चीज है। मैं वक्त जाया नहीं करता, मैं उन चीजों की तरफ जाता हूं जहां ये लिखी गई है। आज मैं आपको इसकी पीडीएफ भेजूंगा। आप उसे गौर से पढ़ें और उसे महफूज रखें ताकि आने वाले कल में ये आपके लिए काम दे सके, आपकी अमलियाती दुनिया में आपकी माविन बन सके। ये देखें जी, जादू और जिन्नात का जड़ी बूटियों से इलाज क्यों कर मुमकिन है। ये मैंने, ये आप खुद पढ़ लें। ये जो है ना, ये आपको मिल जाएगी। ये जो चीजें हैं कि ये आपको मिल जाएंगी, उर्दू लिखी हुई है। इसमें आप आसानी से देख सकते हैं। एक मशहूर अमल है जादू के तोड़ का, हमारे असातिज़ा में भी ये मशहूर रहा और आमिलीन में भी बहुत मशहूर है। बिलखुसूस देवबंद के तबका फिक्र में ये अमल तसस्सुल से चला आता है। मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा है और भी बहुत सारे लोगों ने लिखा है, आसान अमलियात ने भी लिखा हुआ है। लेकिन एक मुसीबत होती है कि हम लोग जब कहीं से कोई चीज लेते हैं तो उसका हवाला नहीं देते, बस गोल मोल सा लिख देते हैं। भाई दानतदारी का तकाजा ये है कि आप उसका मुकम्मल हवाला दें ताकि पता चले कि ये आप अपनी तरफ से गपशप नहीं लगा रहे, ये किसी मोतबर आलिम से, किसी मोतबर किताब से नकल किया गया है। तो मैं आपको, ये इब्ने बत्ताल ने लिखा है, वहब बिन मुनब्बा कहते हैं 7 अदद बेरी के ताजा पत्ते लेकर इन्हें 2 पत्थरों के दरमियान कुचलें रखकर कुचलें। ये यहाँ कुछ पानी के छेंटे भी मारे, जब कट जाएं यानी वो पिसना शुरू हो जाए तो इस मलगूफा पर 7 बार आयतल कुर्सी चारों कुल पढ़कर फूंके, इसके 3 हिस्से कर दें। जादू टूट जाएगा। जो आदमी शहर की वजह से बांध दिया गया हो बीबी के काबिल हो जाएगा। मुजनी, शाफी और अबू जाफर तबरी, तारीख तबरी आपने पढ़ी है ना, तफसीर तबरी भी है, ये वही है कि जवाज के मुतालिक सराहत बयान फरमाई है। फतहुल बारी, उम्दतुल कारी और वगैरह, ये इसका हवाला है। एक अरबी आमिल कहते हैं अगर मरीज को इस तैयार शुदा पानी से गुसल कराया जाए, साथ में सुबह दोपहर शाम 1-2 घूंट भी पिला पिला भी दिए जाए तो बहुत जल्द मरीज सहर सेहतयाब हो जाता है। ये आगे वो उस किताब का हवाला है जो जिससे मैंने ये अमल लिया है। बेरी के जो पत्ते होते हैं उनमें लेस होती है, ठंडे होते हैं वो। यहाँ जादू का जो जिक्र बताए थे कि अब हम अकीदतन बेरी के 7 पत्ते लेते हैं, उन्हें कुचलते हैं, पानी में उबाल कर उसे गुसल कर लेते हैं, जनाब ये इसका अमल हो गया। लेकिन ये लॉजिक नहीं समझते कि भाई ये बेरी के ही पत्ते क्यों नहीं, कीकर के, पीपल के, टाली के, किसी के भी पत्ते हो सकते हैं। भाई 2 चीजें होती हैं। मुर्दे नहलाने के लिए भी बेरी के पत्ते गर्म किए जाते हैं और ये जादू के लिए भी किए जाते हैं। इनमें मैल को साफ करने की खासियत होती है। फिर इनमें लेसदार मवाद होता है, चिपचिपाहट होती है, आसाबी होती है। ये ब्लड प्रेशर को लो करते हैं और आदमी के गुस्से को ठंडा कर देते हैं। यही बेर की तासीर होती है। जादू वाले मरीज आसाबी कमजोरी का शिकार होते हैं, ठीक है। दरअसल ऐसे मरीज आसाबी निजाम में एक किस्म का तगय्युर वाकया होता है जो एक रूहानी खमीर के मानद होता है। जब तक उसे साफ ना किया जाए उस वक्त तक हर किस्म का इलाज वबाल जान बना रहता है। जैसे ही
जैसे दही के बर्तन को साफ किए बगैर उसमें दूध भर दिया जाए तो दूध फटेगा या फिर दही बनेगा। इसमें ताजा दूध डालो, इसमें गर्म दूध डालो, रात का डालो, नतीजा यही बरामद है। इसके कुआ में यानी कुवतों में खलल, कुवतों में जो खलल जादू की वजह से आ चुका है वो एक किस्म का खमीर है जो मनफी रूहानी कुवतों की बुनियाद पर कायम किया गया है, उसे दूर करना होगा। अगर वो खलल दूर ना हुआ तो मरीज जो पढ़ाई भी करेगा उसे फायदे के बजाय नुकसान होगा, क्योंकि पढ़ाई के लामहला असरात मुरतब होते। इससे बहस नहीं, पढ़ाई काले पीले चिट्टे जैसे भी इल्म की हो उस वगैरह। जो मशहूर सेहत की हालत में बीमारी मुब्तला करते उसके अमाल पैदा होने। अच्छा, यहाँ एक नुक्ता है। एक तो मैंने आपको ये बात बता दी कि बेरी के पत्ते बुनियादी तौर पर मसामात को खोलते हैं और इसको साफ करते हैं, जिल्द को साफ करते हैं। ये उपटनों में भी डाले जाते हैं, ये चेहरों की सफाई के लिए भी इनका जो है ना मलगूबा चेहरे पर लगाया जाता है। बाल जब गिरते हैं तो मलगूबा बनाकर बालों पे लगाते हैं। बाल गिरना, जिनके बाल टूटते हों, झड़ते हों या 2 शाखा 6 शाखा हो जाते हों, उनके लिए बेरी का ये बेहतरीन पेस्ट काम देता है। तो इसलिए अमर बेल और ये बेरी के पत्ते, इन दोनों को बराबर पीसें और इन्हें जो है ना पेस्ट की सूरत में लगा लें। बालों में लगाएं, बालों की जड़ों में लगाएं तो बाल गिरना भी बंद हो जाते हैं। ये आपको फ्री में, पहले हम ना जब छोटे छोटे होते थे तो दुकान पर जाते थे सौदा लेने, दुकानदार चुंगा देता था कि ये ले, बच्चे खुश होकर उसी दुकानदार उसी हट्टी वाले के पास जाते थे। तो ये चुंगा है आपका। मैं जब जादू या जिन्नात का इलाज करता हूं तो मैं मरीज की सारी पढ़ाइयां खत्म कर देता हूं, जो वो जिक्र करता हो, वजीफा करता हो, तस्बीहात, सब चीज खत्म कर देता हूं। सिर्फ इस बात की इजाजत होती है जो मसनून अस्कार हैं या तस्बीहात हैं या कुरान करीम की तिलावत है या ऐसी चीजें हैं, ये कर सकता है। लेकिन जादू के तोड़ के लिए, जिन्नात के तोड़ के लिए, बंदिश को खोलने के लिए कतई तौर पर आप मना कर दें कि कोई आदमी पढ़ाई नहीं करेगा। बहुत सारे आमिलीन कहते हैं तू मुअव्वज़तैन इतनी बार पढ़ लिया कर, सूरह फातिहा, आयतुल कुर्सी इतनी दफा पढ़ लिया कर, आयात सहर इतनी दफा पढ़ लिया कर, फला आयत का फला दुआ का ये असर होता है, आप ये इसमें विर्द। और लोग आमिलों से भी ज्यादा तस्बीहां गेड़ते हैं। देखिए भाई, अगर आप मानते हैं कि पढ़ाई में असर है, जो पढ़ाई का असर होता है वो बुनियादी तौर पर अपने माहौल में वाइब्रेशन पैदा करता है, वो सिग्नल्स देता है। आप जब कोई दुआ पढ़ते हैं, कुरान की आयत पढ़ते हैं, जैसे मैंने पिछले दुरूस में बताया था कि जब आदमी कोई आयत पढ़ता है, जिक्र करता है, तो जो कायनात में हमारी मतलब बराबरी के लिए या हमारी जरूरतों की तकमील के लिए अल्लाह ने लहरें भेजी हुई हैं, सिग्नल्स भेजे हुए हैं, वो उनसे जल्द कनेक्ट हो जाता है। जैसे हमारी सिम अपने मुतालिका टावर से या मुतालिका नेटवर्क से वो कनेक्ट हो जाती है, तो वो जहां चाहे जैसे, ऐसे ही जो आयात, अज़कार और वज़ाइफ होते हैं ये ऐसे ही होते हैं। जो खसीस किस्म के जादू, जिन्नात, मंत्र शंतर होते हैं, ये खसीस किस्म की, घटिया किस्म की लहरों से टकराते हैं। और जो आयात कुरानिया या ऐसी चीजें होती हैं, ये आला किस्म की ताकतों से टकराती हैं और उनको उनके तवस्सुत से अपनी जरूरत को पूरा कर लेती हैं। जब मरीज जादू और जिन्नात का शिकार होता है तो बुनियादी तौर पर वो ज़हनी तौर पर भी अजियत का शिकार होता है, उसके ख्यालात मुंतशिर होते हैं। इसी इंतशार की सूरत में जो वो जिक्र अज़कार करता है, तो जो खमीर या जो माहौल जादू की वजह से पैदा कर दिया गया है उसमें इजाफा करता है। मेरा ख्याल है कि आपको कोई मिसाल देके समझानी पड़ेगी। हाँ, एक जैसे तबलीगी जमात वाले कहते हैं ना भाई, हीरा है वो नाली में पड़ा हुआ है, आप पानी बहाते रहें वो साफ नहीं होगा, आप उससे बाहर निकाल कर उसे धोएं, 2 गिलास पानी से भी वो साफ हो जाएगा। तो यही चीज यहाँ समझे कि जो जादूगर ने उसके गिर्द अपनी तवज्जो से हयूला कायम कर दिया गया है, हाला बना दिया है, दायरा खींच दिया है, जब उसकी फजा को मकदर कर दिया है, गदला कर दिया है,
جو روشنی کی لہریں اس کی تندرستی کے لیے آتی تھی انہیں روک دیا ہے، وہ تنہائی پسند ہو گیا ہے، وہ اندھیرے میں پڑا رہتا ہے۔ اس کے لیے آپ نے ایسی فضا پیدا کرنی ہے جس میں تازہ ہوا ہو، جس میں آکسیجن ہو، جس میں روشنیاں ہوں، جس میں دھوپ ہو، وغیرہ وغیرہ۔ جب وہ اس ماحول میں ہوتا ہے، اگر ذکر اذکار کرتا ہے، جیسے گدلے پانی میں آپ صاف پانی ڈالیں گے تو وہ بھی وہ تھوڑا صاف پانی زیادہ گندگی کے ساتھ مل کر وہ بھی گدلا ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ یہی جادو اور جنات والے جتنے بھی پڑھائی کرتے ہیں، جو وہ اثرات اس کے ارد گرد ہوتے ہیں، ان کی پڑھائی اس کے ساتھ مل کر، اب دیکھیں نا، دودھ کتنا بھی زیادہ ہو، چند قطرے نیمبو کے اسے ختم کر دیتے ہیں، یا اچھا پانی کتنا بھی زیادہ ہو، تھوڑی سی گندگی اسے گندا کر دیتی ہے۔ یہی طریقہ جادو اور جنات کے مریض کا ہے، آپ انہیں کبھی پڑھائی مت دیں، وگرنہ آپ بھی پریشان، وہ تو ہیں ہی پریشان، آپ بھی پریشان ہوں گے، کیونکہ ایک تو جب وہ پڑھائی کریں گے، تسبیحات کریں گے، ان کے ذہن پر وہی چیز مسلط ہے، جب اس کے ذہن سے یہ چیز نہیں نکلے گی تو وہ صحت یاب کیسے ہوگا؟ اس وجہ سے عاملین کو چاہیے کہ اپنے مریضوں کو پڑھائی سے روک دیں۔ ہاں ذکر اذکار ہیں، جیسے آدمی تلاوت کرتا ہے قرآن کے، چاہے پورے 30 کے 30 پارے تلاوت کر لے، کوئی حرج نہیں ہے، دعائیں ہیں، مسنون اذکار ہیں، تسبیح فاطمہ ہے، جو لوگ کرتے ہیں، آیت الکرسی ہے، معوذتین کی تلاوت ہے، آپ کریں، لیکن صرف اس لیے کہ یہ جادو کا توڑ ہے، یہ اس لیے مریض کو منع کرتے ہیں۔ سفراوی یعنی غدی علامات، گرمی کی بیماریاں، جادو کی علامات میں جو باتیں مشہور عام ہیں، ان میں کندھوں پر وزن رہنا، خیالات کا منتشر رہنا، گھر میں دل نہ لگنا، بات بات پر غصہ آنا، قوت فیصلہ کا فقدان، نیند کا ختم ہو جانا یا کم آنا، گھر میں دل نہ لگنا، باہر پرفضا مقام پر خوش رہنا، کھانے کی طرف رغبت کا نہ ہونا، ہر بات میں شک کا اظہار کرنا، سینہ میں جلن اور سوئیاں چبھنا، خواب میں مردے، کفن، آگ، لڑائی جھگڑا دیکھنا، دن بدن طبیعت کا گرنا، منہ کا ذائقہ کڑوا ہونا۔ اگر کوئی بات نہ مانے یا مریض محسوس کرے کہ میری کوئی اہمیت نہیں ہے تو رونے، چیخنے، چلانے لگتا ہے، بیٹھے بیٹھے رونے لگتا ہے۔ شادی شدہ لوگوں کا بیوی کی طرف رجحان کا نہ ہونا، صورت انزال یعنی منی کا پانی کی طرح پتلا ہونا، خواب میں بندر دکھائی دینا، وغیرہ وغیرہ، جادو، سحر، بندش اور پڑھائی وغیرہ کا آثار کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ بات سمجھ گئے کچھ؟ اب عورتوں میں کیا ہوتا ہے؟ عورتوں میں نلوں کا درد، حمل کے تیسرے ماہ ساقط ہو جانا، کمر اور کندھوں پر بوجھ رہنا، خاوند بچوں سے خفا رہنا، گھریلو کام کاج کی طرف دھیان نہ دینا، خاوند کے ساتھ بے رخی، ہم بستری سے خوف کھانا، معمولی باتوں پر لڑائی جھگڑے پر اتر آنا، خواب میں مصیبت، لڑائی جھگڑے، آگ وغیرہ دیکھنا، مجمع اور لوگوں کی بھیڑ سے دل گھبرانا، تنہائی پسند ہونا، حواس کا معمول سے زیادہ تیز ہونا، ماہواری کا بے قاعدہ اور کم درد کے ساتھ آنا وغیرہ سحر، جادو، پڑھائی، نقش وغیرہ کی علامات کے طور پر پہچانے جاتے ہیں۔ اب بچوں میں جسمانی طور پر سوکھنا، چڑچڑاپن ہونا، بات بات پر ضد کرنا، کھانے پینے کی طرف رغبت نہ کرنا، پیشاب کا جل کر آنا، پڑھائی کی طرف دھیان نہ دینا، ہم عمر بچوں کے ساتھ اکثر لڑائی جھگڑا کرنا، اچھی اور معقول خوراک کے باوجود بچوں کا سوکھتے جانا، دورے پڑنا، ہاتھ پاؤں کا اکڑ جانا، دورے کے وقت جھٹکے لگنا، قد کا مناسب انداز میں نہ بڑھنا، نیند کا کم ہونا، معمولی کھڑاک سے بیدار ہو جانا، یعنی یہ کچی نیند ہے۔ مفرد اعضاء والے تمام علامات کو، گرمی، جسمانی وغیرہ وغیرہ، یہ آپ آگے دیکھ لیں، یہ ان کے میں نے علاج بھی تحریر کر دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب سوداوی علامات، ہونٹوں کا سیاہ ہونا، خواب میں بھینس، کالے بادل، خوفناک چیزیں دکھائی دینا، سوتے میں سانس کا گھٹنا، کھاتے وقت لقمے کا حلق میں پھنس جانا، خون، لڑائی، فساد، گہرا کالا پانی دیکھنا، خواب میں ایسی جگہ پھنس جانا جہاں سے بھاگنا چاہے تو نہ بھاگ سکے، کمر پٹھوں میں خشک درد، منہ کا خشک رہنا، قبض کا رہنا، ہاتھ پاؤں میں جلن، جسم کے نازک حصوں سے خون کا پھوٹ نکلنا، نکسیر کا پھوٹنا، معدے کا سکڑ کر چھوٹا ہو جانا، جو بھی کھایا پیا فوراً قے کر دے، چہرے اور آنکھوں کا اندر کی طرف دھنس جانا، چہرے کے گوشت کا کھچ جانا، ناخنوں کا موٹا ہونا، پھٹ جانا وغیرہ عضلاتی یعنی خشکی کی علامات۔ علاج کے لیے گرم اشیاء وغیرہ وغیرہ یہ
आगे तीसरी, जादू और जिन्नात के मरीजों के लिए आमिलीन ने बहुत सी अलामात की हुई हैं। कमर का दर्द, लिकोरिया, आसाब का कमजोर होना, कसरत बलगम की वजह से जिस्म का मामूल से ज्यादा ठंडा होना, ख्वाब में कश्ती, पानी, सैलाब देखना, दिल का डूबना, रात भर नींद ना आना, अंधेरे और तन्हाई में डर और खौफ महसूस करना, नजला, खांसी, बलगमी अलामात, सफेद लिकोरिया, माहवारी का बंद होना, जिस्म का दर्द करना, चलने से राहत महसूस करना, हड्डियों का नरम होना, उल्टी कै का होना, मिर्गी का दौरा पड़ना, जिसमें मुंह झागों से भर जाता है। औरतों के लिए दौरे पड़ना, ऐसे दौरे पड़ना है कि उन्हें सारी बातें सुनाई दे लेकिन बोल ना सके। दौरे के बाद जिस्म का दर्द करना, जैसे मैंने कल बताया था, दौरे के बाद जिसम हड्डियां टूटती हुई महसूस होना, दूसरे के वक्त गर्म अशिया से फायदा होना वगैरह आसाबी अलामात हैं। अब ये आगे जो है ना, ये मैंने इसके इलाज भी लिख दिए हैं, ये मैं आपको भेज दूंगा। किसी को थूक ज्यादा आता है तो ये जो बलगमी अलामात हैं एक एक करके तस्बीह की तरह गिनना शुरू कर दें, आपको ये भी है, ये भी है, ये भी है। अगर उसकी गर्मी है और जलन है, उसको गुस्सा है, तो आपको जो पहली अलामात बताई थी, ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, बस ऐसे बता। वो आपकी हिजाकत के, आपकी विलायत के वो कायल हो जाएंगे। ठीक है, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और ये अमलियात की दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये बात तहदीद से नेमत के तौर पे कहता हूँ, मैं वाहिद ऐसा आमिल या ऐसा सिरफिरा हूँ, या यूं लगा ले कि ये मेरी अमलियात की दुनिया में ये मेरी पहली तहकीक है। इससे पहले किसी आमिल ने इस अंदाज में काम नहीं किया। अगर किया है तो उसे कोई मुझे बता देगा, उसे 100 रुपए दूंगा। कितने? 100 रुपए दूंगा। और उसके लिए दुआएं भी दूंगा। अगर कोई आदमी ये बता दे कि जादू और जिन्नात की तशखीस और उनका इलाज इस अंदाज में भी किसी ने तहकीक किया है या बताया है या लिखा है। ये पूरी किताब मेरी नेट पर मौजूद है, जादू और जिन्नात का तिब्बी इलाज के उन्वान से, मेरी वेबसाइट तिब फॉर ऑल पर और दुनिया का इलम, ये दोनों मेरी वेबसाइटें हैं, इन पर ये चीज मौजूद है, आप वहां से ये हासिल कर सकते हैं। अब मुझे ये बताएं कि एक आदमी जब वो देखता है कि दौरा पड़ रहा है, वो मार रहा है, 6 आदमियों के काबू नहीं हो रहा और बुरी हालत है, जलाली किस्म के जिन्नात आए हुए हैं, या औरतें हैं, बार बार दौरा पड़ता है, आप जाते हैं, वगैरह वगैरह, बहुत सारी ऐसी कैफियतें सामने आती हैं, ऐसे हालात आमिल के सामने आते हैं कि या तो आमिल को पता होता है या उसके खुदा को पता होता है। वो कहता है या अल्लाह, ये मरीज ठीक हो ना हो, मेरी जान छूट जाए। क्योंकि जब आमिल के आगे या मारिज के आगे जब मरीज आता है ना, उसकी कैफियत कुछ और होती है। अगर वो आमिल अपने मकसद में कामयाब हो जाए, मरीज या उसके लवाहिकीन समझे कि आमिल साहब, हजरत साहब इस मामले में कंट्रोल कर पा रहे हैं, काबू में है मामला, तो उसके सामने उसके झुकते हैं, उसके पाँव में सर रखते हैं, उसके लिए खिदमात सर अंजाम देते हैं और उसके लिए दुआएं देते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन अगर उन्हें पता चल जाए ना कि आमिल के बस की बात नहीं है, हमारा मरीज इससे भारी है या इसके काबू में नहीं आ रहा, अल्लाह जानता है, पानी भी नहीं पूछते। इज्जत तो दूर की बात है, पानी तक जो बनाया होता है ना, हाथों में कोई शिकंजी बनाया, कोई शक्कर, कोई बोतल शोतल मंगवा ले, कोई जूस मंगवा ले, वो भी छुपा के रख लेते हैं कि शामिल के बस की कुछ बात नहीं, वो पानी पिलाना भी गवारा नहीं करते। तो इसलिए आप सबसे पहले इन अलामात को बगौर देखें, समझें, अपने आप पर कंट्रोल करें, कॉन्फिडेंस पैदा करें, अपने लिए एक मुस्तहकम बुनियाद पैदा करें। आप सबसे पहले ये चीज समझें कि अगर आपके पास कोई आमिल आता है, आपसे सवालात करता है कि मेरे पास फुला तावीज है, मेरे पास फुला जिन है, मेरे पास फुला हमजाद है, मेरे पास मक्किलात हैं, तो आपका रद्द अमल क्या होगा? एक छोटी सी एक बात है,
एक जिन को, एक मुवक्किल को आप काबू में लाते हैं वजीफा चिल्ला की मदद से। आप मानते हैं कि आपने कितनी एनर्जी उसके पीछे जाया की है? बहुत ज्यादा एनर्जी जाया की। अगर इससे सिर्फ 2 से 3% आप अपनी जात पर फोकस करते हैं तो उस जिन जिन्नात से, मुवक्किल जादू से आप कहीं ज्यादा अपना काम कर सकते हैं। आप में ये ताकत है। ये तो आप मान गए ना कि आपने चिल्ला किया, वजीफा किया, किसी मौलवी साहब ने बताया, किसी पीर फकीर ने बताया, किसी उस्ताद ने बताया, आपने किया और 40 दिन की मेहनत से आपने जिन को काबू कर लिया, मान लिया, कोई बात नहीं, हो गया। लेकिन मुझे एक बात बताएं कि आखिर आपने 40 दिन मेहनत करके एक ऐसी चीज को हासिल किया है जिसका डर हमेशा आपके सर पे सवार रहता है, कहीं बदपरहेजी ना हो जाए, कहीं ये मुझे नुकसान ना पहुंचा दे, कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए। फिर अगली बात यह है कि आपने उसे काबू क्यों किया है। सोचने की बात है कि आपने उसे काबू क्यों किया है। कि इसलिए कि मरीजों के मैं हालात पता करूं, बीमारियां पता करूं, मैं इनसे मरीजों के बारे में मालूमात लूं, चोरी के बारे में मालूमात लूं। अल्लाह फरमाता है कि ये लोग गैब नहीं जानते। मैंने सूरह सबा की आयत पढ़ी थी, अल्लौ कानू यअलमूनल गैब मा लबिसू फिल अज़ाबिल मुहीन। गैब आसमानों से। अल्लाह फरमाता फ़अत्बअहु शिहाबुन साक़िब, कि उनके पीछे शोले छोड़े जाते हैं, उनकी मत मार देते हैं। जब अल्लाह इस चीज की तरदीद फरमा रहे हैं, आप अल्लाह के अहकामात की जो ईमानी कैफियत है वो देख लें और जिन्नात से जो तवक्कुआत वाबस्ता हैं वो देख लें। आपको अपने ईमान का भी पता चल जाएगा, जिनकी ताकत का भी पता चल जाएगा। बहुत गहरी बात है कि जिन, हम लोग झूठ बोलते हैं, इंसान अपने मामलात में झूठ से भी काम लेते हैं, द्रोहगोई भी करते हैं, गलत बयानी से भी काम लेते हैं। मैं अपने तजर्बात की बुनियाद पे बता रहा हूं कि अगर हम लोग 1% झूठ बोलते हैं तो जिन्नात 99% झूठ बोलते हैं। 99% झूठ बोलते हैं। अब आप कहेंगे आप क्या कह रहे हैं, हम तो इनसे जो है ना चोरी, खजाने, ये चीजें मालूम करना चाहते थे। आप क्या कह रहे हैं भाई? देखें कि मालूमात वो देता है जिसके पास मालूमात हों। अगली बात यह है कि इंसान जिन्नात से इतना नहीं डरता जितने के जिन्नात इंसान से डरते हैं। कुछ बात समझ में आई कि इंसान इतने जिन्नात से नहीं डरते जितना के इंसान से जिन डरता है। फिर उनकी मालूमात महदूद हैं। इसकी मिसाल ऐसे लगा लें कि किसी धोबी से आप कपड़ों के बारे में, दाग धब्बों के बारे में, धुलाई के बारे में आप मालूमात दें तो एक जाहिल किस्म का, जिसने अलिफ से बे भी ना पढ़ा हो, वो कपड़ों की धुलाई के बारे में, उम्र के बारे में, कपड़ों की हिफाजत के बारे में बेहतरीन मालूमात देगा, क्योंकि उसका तजर्बा है। एक मोची जो आर से टांके लगाता है, जूते गांठता है, वो चमड़े के बारे में, जूते के बारे में, उसकी चाल ढाल के बारे में अच्छी, एक पढ़े लिखे से बेहतर मालूमात देगा। हम लोग गलत सिमत पर चलते हैं, गलत काम करते हैं, गलत चीजों से गलत तवक्कुआत लगाए बैठे। हम क्या करते, देखे मैंने पहले दिन बताया था, अमलियात इस्लाम का हिस्सा नहीं है।
یہ جیسے دوسرے ہنر اور فن ہیں، ایسے ہی ان فنون میں سے ایک فن ہے یہ۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ اس میں چلے وظیفے، یہ کچھ مذہبی آیات کو اس میں ٹانکے شانکے لگا کر استعمال کیا جاتا ہے، لیکن قرآن کا مقصد یہ نہیں ہے۔ سورہ قیامہ پڑھ کے دیکھیں نا، سورہ قیامہ اٹھا کر دیکھیں، کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انہ الفراق والتفت الساق بالساق الى ربک یومئذ المساق، کہ جب آدمی کی آخری گھڑیاں ہوتی ہیں، آخری لمحات ہوتے ہیں، اس کی پنڈلیاں جان کھینچنے کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ ایسے چمٹ جاتی ہیں، پھر کہتے وقیل من راق، اوے کسی دم جھاڑو والے کو بلاؤ، ہو سکتا ہے اس کا دم جھاڑا کام کر جائے۔ والتفت الساق بالساق، پنڈلیاں کھنچ جاتی ہیں، الی ربک یومئذ المساق۔ تو یہ انسانی نفسیات ہے، دین نہیں ہے، انسان کی نفسیات ہے۔ یہ تمام طبقات، تمام اقوام، تمام ممالک میں یہ دم جھاڑے، یہ نقش تعویذ، یہ توجہ، اس کا سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ یہ اس وقت بھی چلتا تھا جب دنیا میں پیغمبروں کا وجود نہیں ملتا، یا ان قوموں تک وہ چیز پہنچی نہیں ہے، یا ہم تک نہیں پہنچ سکی۔ آج جب ترقی یافتہ دور ہے، لوگ کہتے ہیں سائنس ہو گئی، یہ ہو گئی، وہ ہو گئی۔ نہیں، جب انسان مجبوری میں پھنستا ہے نا تو وہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ لوگ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ گنڈے تعویذوں پر کرتے ہیں، یہ توہمات پرست ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں۔ ارے اللہ کے بندو، ہمارے پاس تو ایسے ایسے لوگ آتے ہیں جو گریجویٹ ہوتے ہیں اور بہترین اعلیٰ قسم کے پی ایچ ڈی ہوتے ہیں، بڑے بڑے افیسر ہوتے ہیں، اور بلکہ کیا بتاؤں، دنیاوی لحاظ سے اتنے اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوتے ہیں۔ وہ جب آخر روتے ہیں نا، ہم ان سے کہتے ہیں یار تم تو مانتے نہیں، کہتے ہیں یار چھڈو گلاں دیا گلاں، یہ باتیں چھوڑے، ان میں کچھ نہیں رکھا، آپ اگر ہمارا کچھ کر سکتے ہیں تو کریں۔ یہ حقیقت ہے۔ تو اس لیے آپ اپنے فن میں توجہ دیں اور اپنے فن کے ساتھ خلوص برتیں، یک گیرد محکم گیرد، چلوں وظیفوں کے بجائے آپ ان چیزوں کو سیکھ لیں، اور پھر جو میں نے آگے علاج بتائے ہیں انہیں کر لیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ میرے لیے جھولی اٹھا اٹھا کر دعائیں دیں گے، فیس بھی دیں گے اور دعائیں بھی دیں گے، لیکن میری باتوں کو سمجھنے کے لیے آپ کو عمر کا ایک حصہ لگانا پڑے گا۔ جب آپ، اللہ نہ کرے آپ پھنسیں، لیکن جب کبھی کسی پریشانی میں آپ پھنسیں گے تو آپ کو میری ایک ایک بات ایسی یاد آئے گی کہ پھر وہ کہتے ہیں نا، استاد اس کا کامل تھا، بر وقت اسے جو ہے نا آواز دیتا تھا، اس کی کمر کو تھپیڑتا تھا، اور اس کی کمر پر اس کا ہاتھ تھا، تو آپ کو انشاءاللہ میں بھی ایسا ہی دکھائی دوں گا۔ تو اس لیے آپ فکر مت کریں، آپ کو جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں یہ بالکل ایک تو نایاب ہیں، ایک، اور پھر آپ پہلے خوش قسمت ہیں کہ جو اس تحقیقی کام کو محقق کی یا اس دیوانے کی زبان سے سن رہے ہیں جس نے یہ پہلی دفعہ لانچ کیا ہے، اور کامیاب ہے، کامیاب ہے۔ جب سے اللہ نے میرا شرح صدر کیا ہے، چلے وظیفوں سے میری جان چھوٹ گئی ہے۔ یہ چیزیں بھائی، یہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں، آپ ان سے کتنے مستفید ہوتے ہیں، کتنا کچھ لیتے ہیں۔ میں کوشش کروں گا کہ رمضان سے پہلے ایک دو درس میں آپ کو نبض، یہ جو نبض ہوتی ہے نا، نبض، یہ نبض شناسی پر میں آپ کو درس دوں گا۔ آپ چہرے کو دیکھیں، زبان کو دیکھیں، آنکھوں کو دیکھیں، نبض کو دیکھیں، اور اسے پاخانہ پیشاب کی پوچھیں، اور بتانا شروع کر دے تیرے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے، تیرے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے، تیرے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے، تیرے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے۔ بس پھر کیا ہے، آپ کی پیری چل نکلے گی، آپ پیر ہیں، مرشد ہیں، اور لوگوں کے لیے ماوا و ملجا ہیں۔ عیش کریں، خود بھی عیش کریں، اپنے بچوں کو بھی عیش کروائیں، نہ رجت کا خطرہ ہے، نہ بیوی بچوں کے بیمار ہونے کا خطرہ ہے،
نہ کاروبار بند ہونے کا خطرہ ہے. یہ تو ایش ہی ایش ہے یار. ٹھیک ہے, وگرنہ آپ کسی عامل کو پوچھ کر دیکھ لے, پہلے تو وہ آپ کو اتنا ڈرائے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا فلاں ہوگا فلاں ہوگا, آپ فلاں چیز نہیں کھا سکتے, فلاں نہیں کر سکتے, یہ نہیں کر سکتے, وہ نہیں کر سکتے. پھر اگر آپ کسی عمل میں سکسیس ہو بھی جائیں, کامیاب ہو بھی جائیں, تو پھر آپ کے لیے یہ مشکل مرحلہ ہوتا ہے کہ فلاں چیز نہیں کھانی, کچا پیاز نہیں کھانا, کچا لہسن نہیں کھانا, گوشت نہیں کھانا, فلاں چیز نہیں کھانی, فلاں یہ نہیں کرنا, وہ نہیں کرنا. ساری زندگی آپ اس ایک قیدی کی طرح گزارتے ہیں جس کے سامنے دنیا تو کھلی ہوتی ہے لیکن اس کے پیر میں بیڑی ہوتی ہے. میں نے آپ کی وہ بیڑیاں بھی کاٹ دی ہیں. آپ کو کسی جن سے کسی اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے بندو, جنات ہمیں کیا ڈرائیں گے؟ ہم تو جاعل فی الارض خلیفہ ہیں, ہم تو اللہ کے نائب ہیں, اور ہمارے لیے اس نسل کو تہس نہس کر دیا گیا تھا, زمین کو خالی کر دیا گیا تھا. ہمارے لیے زمین کو خالی کرنے کے لیے جبریل امین کو تلوار اٹھانی پڑی تھی, اور آپ انہی سے ڈر رہے ہیں. نہیں, ایسا نہ کریں. ٹھیک ہو گیا. تو میں نے کل ایک چیز رکھی تھی کہ جناب یہ جو اعصابی امراض میں جو عورتوں کو دورے پڑتے ہیں, جن کا تھوک نکلتا ہے, جن کے پیشاب آتا ہے, میں نے کل وہ رکھ لیا تھا. آج اس فائل میں اس کا حل موجود ہے, آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ اپنی ذہانت بھی لگائیں, اپنے یہ جو دماغ ہے نا اسے استعمال کر لیں. یہ دھو دھا کر خدا کو واپس نہیں کرنا کہ اس کا ہم نے استعمال نہیں کیا, یہ بالکل انٹچ ہے, اسے لے جائیں. یہ بھائی استعمال کے لیے ہے, کوئی آپ کو منہ میں نہیں ڈالتا, کوئی نہیں کھائے گا, کوئی نہیں نگلے گا. ٹھیک ہے, اسے استعمال کریں, تجربات کریں,